कलाम खुदा से जो आज हम सीखेंगे, ये हम जो सीख रहे हैं इबादत, प्रस्तिश, वर्शिपिंग, इसमें हमने पहले दो जो है किस्तों में हमने सीखा कि कलाम खुदा ये बताता है कि वर्शिप जो वर्ड निकला है ये इब्रानी ज़बान का लफ्ज़ शहा और यूनानी ज़बान का लफ्ज़ प्रोस्कनेओ से जो उनसे निकलता है। और ये जब उसको हम देखते हैं तो वहाँ पे हमें पता चलता है कि ये वर्शिप जो है, जो इंग्लिश में ट्रांसलेशन है, ये प्रस्तिश जो है उर्दू में ट्रांसलेशन, इसका मतलब है घुटनों के बल चले जाना, झुकना, अपने आप को झुका देना। हमने देखा कि हम अपने बदन से किस तरीके से खुदा का जलाल जाहिर कर सकते हैं। आज हम जो इसके अंदर सीखेंगे वो सीखेंगे कि रूह और सच्चाई से प्रस्तिश, कलाम खुदा हमें उसके मुतालिक क्या बताता है। अमूमी तौर पर जब हम देखते हैं तो प्रस्तिश के अंदर हमारे नज़दीक जो है कोई भी जो इवेंट जो है वो ऑर्गेनाइज करता है, वो बहुत सारी चीज़ों का ख्याल रख रहा होता है। जब आप प्रस्तिश के लिए जमा होते हैं तो आप किसी चर्च में हो, किसी जगह पर हो, तो जो सबसे आपके नज़दीक मुख्तलिफ इम्पोर्टेंट चीज़ें जो हैं वो सेट की जाती हैं। आपको ये देखना है कि आपके नज़दीक प्रस्तिश के दौरान सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है। क्या ये स्टाइल ऑफ प्रीचिंग है कि किस तरीके से जो प्रीचर है, कलाम सुनाने वाला है, वो प्रीच कर रहा है। क्या ये आपके नज़दीक इम्पोर्टेंट है जब आप प्रस्तिश करने गए हैं? क्या आपके नज़दीक ये इम्पोर्टेंट है कि किस बाइबल से आप जो उनसा है कलाम खुदा को पढ़ रहे हैं या सीखना चाहते हैं, किस वर्जन को आप जो है ज़्यादा मुस्तनद मानते हैं? क्या आप जो प्रस्तिश करने गए हैं उसमें से जो प्रस्तिश का एक कंपोनेंट जो प्रेज है, जो हम्द है, क्या आप उन गीतों के ये गीत ऐसे चुनने चाहिए, ये चीज़ होनी चाहिए, उन गीतों को जो उनसे आपकी इम्पोर्टेंस है? हमें ये देखना होगा कि प्रस्तिश जौन सी है उसमें सबसे अहम चीज़ जौन सी है, चाहे आप उसकी हम्द करें, चाहे उसके कलाम को सुने, चाहे अपने होठों से उसका मुबारक नाम लें, उसके नाम की मदद सराय करें, क्या चीज़ जो है होनी चाहिए। जहन में रखिएगा कि जब भी आप प्रस्तिश करें तो बहुत ज़रूरी है कि आप नहायत ही दिल जमई से, आपके अंदर एक मकसद हो कि आप खुदा के पास आए हैं, उसकी हमदो सना करने आए हैं, उसके साथ आपका कनेक्शन जुड़ रहा है। आपसे कोई ऐसी चीज सरजद ना हो उस दौरान। अक्सर देखा गया है कि लोग बेतवज्जी का शिकार होते हैं, फोन्स उनके आ जाते हैं, फोन के ऊपर जो है वो सुनना शुरू हो जाते हैं, मैसेजेस आ जाते हैं, एक दूसरे से बातों में मुब्तला हो जाते हैं, हंसी की तरफ माइल होते हैं। आपको बहुत ही केयरफुल होना होगा जब आप खुदा के साथ आपका कनेक्शन जोड़ते हैं। यू गॉट टू बी वेरी केयरफुल, यू गॉट टू बी वेरी पर्पसफुल। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जब आपका खुदा से कनेक्शन जुड़ेगा। हम इसको सीखने के लिए कि रूह और सच्चाई से प्रस्तिश कलाम खुदा क्या सिखाता है, हम इस एक वाक्य में चलेंगे। इस वाक्य को बेशुमार मर्तबा आपने सुना होगा, पढ़ा होगा। हम यूहन्ना रसूल की इंजील चौथे बाब में आएंगे और इस वाक्य को आप जानते हैं कि मसाया जो है वो एक सामरी औरत से, सामरी जो है ये अरबी ज़बान का में ट्रांसलेट है, इब्रानी ज़बान में इसको जो है
شمرون جو ہے وہ کہا گیا ہے، لیکن کیونکہ اردو میں جب ہم اسے پڑھتے ہیں تو اس کو وہاں سے عربی سے لفظ جو ہے وہ مستعار لیا گیا ہے جو کہ سامری ہے۔ ایک عورت سے وہ بات کرتا ہے اور اس سے پانی مانگتا ہے۔ ہم یوحنا رسول کی انجیل 4 باب اور اس کی پہلی آیت سے جب پڑھتے ہیں تو کلام خدا میں یوں سکھاتا ہے، پھر جب خداوند کو معلوم ہوا کہ فریسیوں نے سنا ہے کہ یحوہ شاید یوحنا سے زیادہ شاگرد کرتا اور بپتسمہ دیتا ہے، کوئی یحوہ شاید آپ نہیں بلکہ اس کے شاگرد بپتسمہ دیتے تھے۔ یحوہ شاید اس کا اصل نام ہے عبرانی میں۔ تو وہ یہودیوں کو چھوڑ کر پھر گلیل کو چلا گیا اور اس کو سامریا میں سے ہو کر جانا ضرور تھا۔ بس وہ سامریا کے ایک شہر تک آیا جو سخار کہلاتا ہے، وہ اس قطع کے نزدیک ہے جو یعقوب نے اپنے بیٹے یوسف کو دیا تھا، اور یعقوب کا کنواں وہیں تھا۔ چنانچہ یحوہ سفر سے تھکا ماندہ ہو کر اس کنویں پر یوں ہی بیٹھ گیا، یہ 6 گھنٹے کے قریب تھا۔ سامریا کی ایک عورت پانی بھرنے آئی، یحوہ نے اس سے کہا مجھے پانی پلا، کیونکہ اس کے شاگرد شہر میں کھانا مول لینے کو گئے تھے۔ اس سامری عورت نے اس سے کہا تو یہودی ہو کر مجھ سامری عورت سے پانی کیوں مانگتا ہے؟ کیونکہ یہودی سامریوں سے کسی طرح کا برتاؤ نہیں رکھتے۔ یحوہ نے جواب میں اس سے کہا اگر تو خدا کی بخشش کو جانتی اور یہ بھی جانتی کہ وہ کون ہے جو تجھ سے کہتا ہے مجھے پانی پلا، تو اس سے مانگتی اور وہ تجھے زندگی کا پانی دیتا۔ اور انہوں نے اس سے کہا اے خداوند تیرے پاس پانی بھرنے کو تو کچھ ہے نہیں اور کنواں گہرا ہے، پھر وہ زندگی کا پانی تیرے پاس کہاں سے آیا؟ کیا تو ہمارے باپ یعقوب سے بڑا ہے جس نے ہم کو یہ کنواں دیا اور خود اس نے اور اس کے بیٹوں نے اور اس کے مویشی نے اس میں سے پیا؟ یحوہ نے جواب میں اس سے کہا جو کوئی اس پانی میں سے پیتا ہے وہ پھر پیاسا ہوگا، مگر جو کوئی اس پانی میں سے پیے گا جو میں اسے دوں گا وہ اب تک پیاسا نہ ہوگا، بلکہ جو پانی میں اسے دوں گا اس میں ایک چشمہ بن جائے گا جو ہمیشہ کی زندگی کے لیے جاری رہے گا۔ اور انہوں نے اس سے کہا اے خداوند وہ پانی مجھ کو دے تاکہ میں نہ پیاسی ہوں نہ پانی بھرنے کو یہاں تک آؤں۔ یحوہ نے اس سے کہا جا اپنے شوہر کو یہاں بلا لا۔ اور ان جواب میں اس سے کہا کہ میں بے شوہر ہوں۔ یحوہ نے اس سے کہا تو نے خوب کہا میں بے شوہر ہوں، کیونکہ تو 5 شوہر کر چکی ہے اور جس کے پاس تو اب ہے وہ تیرا شوہر نہیں، یہ تو نے سچ کہا۔ اور انہوں نے اس سے کہا اے خداوند مجھے معلوم ہوتا ہے کہ تو نبی ہے، ہمارے باپ دادا نے اس پہاڑ پر پرستش کی اور تم کہتے ہو کہ وہ جگہ جہاں پرستش کرنا چاہیے یروشلم میں ہے۔ یحوہ نے اس سے کہا عورت میری بات کا یقین کر کہ وہ وقت آتا ہے کہ تم نہ تو اس پہاڑ پر باپ کی پرستش کرو گے اور نہ یروشلم میں۔ تم جسے نہیں جانتے اس کی پرستش کرتے ہو، ہم جسے جانتے ہیں اس کی پرستش کرتے ہیں، کیونکہ نجات یہودیوں میں سے ہے۔ مگر وہ وقت آتا ہے بلکہ ابھی ہے کہ سچے پرستار باپ کی پرستش روح اور سچائی سے کریں گے، کیونکہ باپ اپنے لیے ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے۔ خدا روح ہے اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے پرستش کریں۔ 25ویں آیت میں عورت جواب دیتی ہے اور انہوں نے اس سے کہا میں جانتی ہوں کہ مسیح جو خرسطس کہلاتا ہے آنے والا ہے، جب وہ آئے گا تو ہمیں سب باتیں بتا دے گا۔ یحوہ نے اس سے کہا میں جو تجھ سے بول رہا ہوں
وہی ہوں۔ کلام خدا میں ہم دیکھ رہے ہیں، اس واقعے کو آپ نے بے شمار مرتبہ سنا ہوگا، پڑھا ہوگا۔ اس واقعے کے اندر جو ان سے اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ مسیح جو ہے، جو گفتگو کا آغاز کرتا ہے، وہ عورت سے پانی مانگ کر کرتا ہے۔ وہ پانی اس سے مانگ رہا ہے اور وہ عورت سے کہتا ہے کہ جا کر اپنے شوہر کو بلا لا۔ کلام خدا کے اندر 18ویں آیت میں آپ دیکھتے ہیں کہ مسیح اس سامنے عورت سے کہتا ہے کہ جا کر اپنے شوہر کو بلا لا۔ عورت کہتی ہے کہ میں بے شوہر ہوں، اور مسیح اس سے کہتا ہے کہ تو نے سچ کہا، کیونکہ جس کے ساتھ تو اب رہ رہی ہے وہ تیرا شوہر نہیں ہے۔ مسیح اس کے گناہ کا اسے بتاتا ہے کہ تو گناہ کی حالت میں ہے۔ آپ اگر دیکھیں گے تو وہ عورت بغیر شوہر کے ایک مرد کے ساتھ رہ رہی ہے، اور مسیح جو ہے اس بات کا اسے بتاتا ہے۔ ہم کلام خدا کے اندر سے دیکھتے ہیں کہ عورت جو سی ہے اپنے اس گناہ کے باعث اس موضوع کو چینج کرتی ہے، اور موضوع کو چینج کرتے ہی وہ 20ویں آیت میں کہتی ہے کہ پرستش کی جگہ کہاں پہ ہونی چاہیے۔ مسیح اس کے گناہ کا اس سے ذکر کرتا ہے، اور عورت جو ہے وہ پرستش کی جگہ کی طرف اس سے مسیح کو لے کر چلتی ہے۔ ہم 20ویں آیت کو دوبارہ سے پڑھیں، یوحنا 4 باب کی، تو وہاں پہ کلام خدا یوں بیان کرتا ہے، ہمارے باپ دادا نے اس پہاڑ پر پرستش کی، اور تم کہتے ہو کہ وہ جگہ جہاں پرستش کرنا چاہیے یروشلم میں ہے۔ ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ یہ جو پہاڑ ہے، یہ پہاڑ جو یہودی ہیں وہ یروشلم میں کہا گیا کہ وہ پرستش کریں گے، اور سامری جو ان سے لوگ تھے، یہ وہ لوگ تھے جو کہ یہودیوں سے علیحدہ کر دیے گئے۔ سامری لوگ جو ان سے ہیں، یہ یہودی ان سے کسی قسم کا برتاؤ جو ہے رکھ رکھاؤ نہیں رکھتے تھے، ان کے ساتھ کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا پسند نہیں کرتے تھے، ان کے برتنوں میں جو ان سا ہے ان کو استعمال کرنا پسند نہیں کرتے تھے۔ اور آپ دیکھتے ہیں کہ جب مسیح اس عورت سے پانی مانگتا ہے تو وہ عورت حیران ہوتی ہے کہ تو یہودی ہو کر مجھ سے پانی مانگتا ہے۔ اور اب جو ان سے ہے وہ سامری جو ہے، یہ موسیٰ کی شریعت پر، جو شریعت کی 5 کتابیں ہیں پہلی کتاب میں، صرف وہاں تک جو ان سے ان کا اعتقاد تھا، اور یہ باقی کلام مقدس کی جو کتابیں تھیں ان کو جو ان سا ہے وہ مانتے نہیں تھے۔ اور اس پہاڑ کے اوپر جو ہے جو گیرزم کا پہاڑ ہے، اور اسی پہاڑ کی جو باٹم ہے وہاں پر یہ کنواں تھا جو یعقوب نے جو ان سے خریدا تھا مول لے کر، اور یہ وہاں پر جو ان سے یہ سارا واقعہ ہو رہا ہے۔ اور ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ مسیح جب اسے بتاتا ہے کہ جس پانی کی بابت میں تجھے کہہ رہا ہوں وہ خدا کا کلام ہے، اور یہ وہ ایسا کلام ہے کہ اگر یہ کلام آپ تک پہنچ جائے تو آپ کے اندر سے جو ان سا ہے خدا کی بخشش کی ندیاں جو انچیاں بہ نکلیں گی۔ اور وہ عورت یہ جانتی ہے، اور اسی لیے وہ کہتی ہے کہ ہمیں یہ معلوم ہے
کہ جب مسیح آئے گا تو یہ سب باتیں ہمیں بتائے گا، اور مسیح اس سے کہتا ہے کہ وہ میں ہی ہوں۔ اس یوحنا 4 باب کی پہلی 25 آیات کو جب ہم نے اسٹڈی کیا تو ان 25 آیات کے اندر جو ہے ہم کلام خدا کے اندر سے سیکھتے ہیں کہ 5 چیزیں جو ان سے ہم اس کے اندر سے سیکھ سکتے ہیں۔ جو 5 موسٹ امپورٹنٹ چیزیں ہیں اس کے اندر سے ہم سیکھ سکتے ہیں۔ پہلی چیز ہے پرستش کی جگہ۔ عورت کہتی ہے کہ یہودی جو پرستش کرتے ہیں وہ یروشلم میں کرتے ہیں، جبکہ ہم اس پہاڑ پر پرستش کرتے ہیں، اور وہ کہتی ہے کہ تم کہتے ہو کہ جو پرستش کی جگہ ہے وہ یروشلم کے اندر ہے۔ ہم اس کے اندر سے دیکھیں گے کہ پرستش کی جگہ کلام خدا کیا بتاتا ہے۔ کیا پرستش کی جگہ مخصوص ہے یا آپ ہر جگہ خدا کی پرستش کر سکتے ہیں؟ اس کے اندر سے ہمیں وارننگ نظر آتی ہے۔ کلام خدا بتاتا ہے کہ تم جس کی پرستش کرتے ہو تم اسے نہیں جانتے۔ ہم اس کے اندر دیکھیں گے وقت، اس وقت کو جب وہ یہ کہتا ہے کہ روح اور سچائی سے پرستش کرنے والے باپ جو ان سے ڈھونڈ رہا ہے۔ ہم اس کے اندر باپ کو دیکھتے ہیں کہ باپ سچے پرستاروں کی تلاش کر رہا ہے، اور ہم اس کے اندر اس روح اور سچائی کو دیکھیں گے کہ کس طرح کی باپ، وہ کون سے پرستار ہیں جو روح اور سچائی سے پرستش کر رہے ہیں۔ ہم پہلے حصے کی طرف بڑھیں۔ یوحنا 4 باب اس کی 21ویں آیت میں یہوہ شاعر نے اس سے کہا، اے عورت میری بات کا یقین کر کہ وہ وقت آتا ہے کہ تم نہ تو اس پہاڑ پر باپ کی پرستش کرو گے اور نہ یروشلم میں۔ میرا اور آپ کا نجات دہندہ واضح طور پر یہ اعلان کر رہا ہے کہ پرستش کی جگہ جو ہے وہ خدا کی طرف سے فکسڈ نہیں ہے، اور وہ فکسڈ اس وجہ سے نہیں ہے کیونکہ خدا جو ہے وہ ہر جگہ پر موجود ہے۔ آپ کو پرستش خدا کی کرنے کے لیے، آپ کو خدا کے ساتھ اپنا کنیکشن جوڑنے کے لیے کسی جگہ کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا خدا جو ہے وہ ہر جگہ پر موجود ہے، اور آپ اپنے خدا کے ساتھ کسی بھی وقت، کسی بھی لمحے، کسی بھی جگہ اس کے ساتھ اپنا رشتہ جوڑ سکتے ہیں۔ ہم کلام خدا کے اندر دیکھتے ہیں کہ خدا کیا ہے؟ وہ روح ہے، اور روح جو ان سے ہے اسے جگہ کی قید نہیں ہے۔ روح ہر جگہ پر موجود ہے۔ ہم پرانے عہد نامے میں چلیں جہاں پر بنی اسرائیل کو بتایا گیا کہ پہلے وہ خیمہ بنائیں گے، اور اس خیمے کے اندر پاک ترین مکان جو ان سے ہوگا، اور اس پاک ترین مکان میں جو ہے خدا کا جلال ظاہر ہوا کرے گا، اور وہ جگہ تھی جہاں پہ بنی اسرائیل جو ہے جب وہ بیابان میں ہیں تو وہ خدا کی پرستش کرتے ہیں۔ اس کے بعد جب ہیکل کی تعمیر ہوئی تو خدا نے بتایا کہ تمام بنی اسرائیل جو ہے وہ یروشلم میں کم سے کم 3 مرتبہ آ کر تمام بنی اسرائیل وہاں پہ جمع ہوا کرے گی، خدا کی عید کیا کرے گی۔ ہم یسایہ 66ویں باب میں آتے ہیں۔ کلام خدا یوں بتاتا ہے
यहोवा यूं फरमाता है कि आसमान मेरा तख्त है और जमीन मेरे पांव की चौकी। तुम मेरे लिए कैसा घर बनाओगे और कौन सी जगह मेरी आरामगाह होगी? यहोवा खुदा बता रहा है। अगर आप देखें तो वो जो टैबरनेकल था जहां पे बनी इस्राएल जो उनसे कुर्बानियां गुजरानते थे अपने गुनाहों की माफी के लिए, शोखनी कुर्बानी गुजरानी जाती थी। पाक तरीन मकान में दाखिल हुआ जाता था, साल में एक दफा काहिन खून लेकर दाखिल होता था गुनाहों की माफी के लिए। उसके बाद यरूशलेम में हुक्म हुआ कि यरूशलेम में तमाम बनी इस्राएल इकट्ठी होगी। यशायाह 66वां बाब पहली आयत बयान करती है, खुदा फरमा रहा है, मेरा और आपका यहोवा खुदा फरमाता है कि आसमान मेरा तख्त है और जमीन मेरे पांव की चौकी है। वो ये फरमा रहा है कि तुम किस किस्म का घर मेरे लिए बनाओगे। ये तो हर चीज जो सी है मेरी है, मैं तो हर जगह पे मौजूद हूं। और इसी को मलाकी नबी अपनी पहले बाब में यूं बयान करता है। मलाकी की किताब पहला बाब और उसकी अगर आप 11वीं आयत का मुताले करें तो कलाम खुदा यूं बताता है, क्योंकि आफताब के तुलू से गुरूब तक कौमों में मेरे नाम की तमजीद होगी। सिर्फ एक कौम नहीं, कौमों में मेरे नाम की तमजीद होगी। तमाम कौमें जहां जहां पर मौजूद हैं मेरे नाम की प्रस्तिश की जाएगी। मलाकी पहला बाब 11वीं आयत बताती है, क्योंकि आफताब के तुलू से गरूब होने तक कौमों में मेरे नाम की तमजीद होगी और हर जगह मेरे नाम पर बखूर जलाएंगे और पाक हदिये गुजरानेंगे, क्योंकि कौमों में मेरे नाम की तमजीद होगी, रब्बुल अफ़वाज फरमाता है। तो आपने वो जो सवाल यूहन्ना 4 बाब उसकी 21वीं आयत में या 20वीं आयत में जो है जो सामरी औरत करती है कि हम तो इस पहाड़ पर प्रस्तिश करते हैं और तुम कहते हो कि जो प्रस्तिश की जगह है वो यरूशलेम में है। मसाया बताता है कि मैं तुझे कहता हूं कि वो वक्त आता है, बल्कि अभी है, कि तमाम कौमें हर जगह जहां पर मौजूद होंगी वो मेरे नाम की तमजीद करेंगी। तो ये पहला जो आप सीखते हैं इसके अंदर, इस यूहन्ना 4 बाब की पहली 25 आयत में आप देखते हैं कि वहां पे मसाया जो है इस गलती को वो दूर करता है। और मत्ती 18 बाब उसकी 20वीं आयत में यूं फरमाता है कि जहां दो से ज्यादा लोग, जहां 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठे होंगे वहां मैं आ मौजूद होऊंगा। इट डजंट मैटर कि आप कहां पर मौजूद हैं, आप जहां पर मौजूद होंगे, जहां पर अपना उससे कनेक्शन जोड़ेंगे, क्योंकि वो रूह है और वो वहीं पर आ मौजूद होगा। प्रस्तिश की जगह जो है मखसूस नहीं है। आपकी प्रस्तिश जो सी है वो प्लेस के साथ कनेक्टेड नहीं है। आपकी प्रस्तिश जो सी है वो उसका ताल्लुक रूह और सच्चाई के साथ है। हम देखते हैं कि हमारे बदन जो है वो उसका मकदस है। जब हम रूह और सच्चाई से उसकी प्रस्तिश करते हैं तो हमारे बदन में वो आ मौजूद होता है, और ये वो कनेक्शन है जो कि आपका उसके साथ रूह और सच्चाई की वजह से बनता है। हम ने देखा कि इसके अंदर हम 5 चीजें देखते हैं। वार्निंग को देखते हैं। हम यूहन्ना रसूल की इंजील 4 बाब और उसकी जब 22वीं आयत में आए तो वहां पे है, तुम जिसे नहीं जानते
उसकी प्रस्तिश करते हो। हम जिसे जानते हैं उसकी प्रस्तिश करते हैं, क्योंकि निजात यहूदियों में से है। कलाम खुदा आपको यह बता रहा है कि मेरा और आपका मसाया निजात दहिंदा सामरी औरत को वार्न करता है। वो कहता है कि तुमने अपने लिए लिमिट्स क्रिएट कर ली हैं, और आज कलीसिया ने भी अपने लिए लिमिट्स क्रिएट की हुई है। कलीसिया अपने अपनी मिशन के ताबे होकर प्रस्तिश करती है। वो कहता है तुम जिसे नहीं जानते उसकी प्रस्तिश करते हो। तुम कलाम खुदा के मुताबिक प्रस्तिश नहीं कर रहे। सामरी औरत भी जो है, जो सामरी लोग थे, वो भी जो कलाम खुदा की पुराने नामे में 5 किताबें थीं जो मूसा ने जो है वो खुदा के रूह की हिदायत से तहरीर की, सिर्फ उस तक उनका ईमान था। आज कलीसिया भी जो सी है अपनी अपनी मिशनों की गाइडेंस के अंदर है। वो अपनी अपनी मिशनों की तालीम के मुताबिक जो उनसे है वो खुदा की प्रस्तिश के तरीके ढूंढती है। वो आपको वार्न करता है, वो आपको आगाह कर रहा है कि आप नहीं जानते कि आप प्रस्तिश किस चीज की कर रहे हैं। आप प्रस्तिश कर क्या रहे हैं? आप प्रस्तिश उसकी कर रहे हैं जो आपके कलाम सुनाने वाले ने आपको सिखाया। आप प्रस्तिश उसकी कर रहे हैं जो आपकी मिशन ने आपको बताया कि इस तरीके से प्रस्तिश करनी है। जब तक आप रूह और सच्चाई से प्रस्तिश नहीं करेंगे, जब तक आप कलाम खुदा के मुताबिक प्रस्तिश नहीं करेंगे, इसी रूह और सच्चाई को हम देखेंगे कि रूह और सच्चाई है क्या, क्यों एक मिशन दूसरी मिशन से इख्तलाफ रखती है। क्योंकि उन्होंने अपनी हदबंदियां बांधी हुई हैं। उन्होंने कलाम के अंदर अपनी अपनी समझ के मुताबिक, ना कि खुदा की तरफ से हिकमत के मुताबिक कलीसियाओं की रहनुमाई की। कलाम खुदा बताता है कि अगर आपने अपनी अपनी हदबंदियों के मुताबिक प्रस्तिश की, तो वो कहता है कि तुम जिसे नहीं जानते उसकी प्रस्तिश करते हो। तीसरा हिस्सा जो इसके अंदर हम देखते हैं, जो हम सीख सकते हैं, वो यूहन्ना 4 बाब उसकी 23वीं आयत बताती है। मगर वो वक्त आता है, वो उस वक्त का बता रहा है कि वो वक्त कौन सा वक्त है। मगर वो वक्त आता है, बल्कि अब ही है, कि सच्चे परस्तार बाप की प्रस्तिश रूह और सच्चाई से करें। ये लास्ट दफा भी हमने देखा था कि जब आप इसका यूनानी मतन देखते हैं तो ये 5 मर्तबा प्रस्तिश का लफ्ज वर्शिप का वर्ड आया है, और यूनानी जुबान में इसका जो लफ्ज है प्रोस्कनेओ वर्ड है। और प्रोस्कनेओ जो है, जब आप इसको देखते हैं तो प्रोस्कनेओ का मतलब है उसके हुजूर अपने आप को झुका देना, बो डाउन हो जाना। हम कलाम खुदा के अंदर से देखते हैं, वो कह रहा है यूहन्ना 4 बाब 23वीं आयत में, मगर वो वक्त आता है, बल्कि अब ही है। The hour is coming and now is. पुराने नामे के अंदर हमने देखा कि इस वक्त के मुतालिक यहूदी सामरी औरत जानती है। वो कहती है मुझे मालूम है कि जब मसाया आएगा तो हमें ये सब बातें बताएगा। सामरी औरत जो कि एक लिमिटेड पैरामीटर के अंदर, जो महज 5
पुराने अहदनामे की किताबों पर ईमान रखती है, और आप दावा करते हैं कि आप 66 किताबों पर ईमान रखते हैं, 39 पुराने अहदनामे की और 27 नए अहदनामे की। आप कहते हैं कि पैदाइश से लेकर मुकाशवा तक आपका ईमान है। वो सामरी औरत जानती है, उस 5 किताबों की बदौलत वो जानती है कि मसाया जब आएगा तो ये बातें बताएगा। और हम जिसको अपना निजात दहिंदा कहते हैं, हमें इल्म ही नहीं है, हमें इल्म ही नहीं है कि वो वक्त आ चुका हुआ है, हमें इल्म ही नहीं है कि रूह और सच्चाई से उसकी प्रस्तिश करनी कैसे है। हम होंठों से उसकी प्रस्तिश कर रहे हैं। हम देखते हैं पुराने अहदनामे में इस वक्त को बयान करने के लिए मुख्तलिफ तरीक़ेकार बताए गए, मसाया के मुतालिक मुख्तलिफ पेशनगोइयां की गई, कुर्बानियों का जो सा है एक सिलसिला शुरू हुआ। वो कुर्बानियां मसाया का शैडो थी कि मसाया कुर्बान होगा। कुर्बानियां गुनाह की माफी के लिए अदा की जाती थी। वो बरा, खुदा का बरा हमारे गुनाहों के लिए कुर्बान हुआ। पाक तरीन मकान में साल में एक मर्तबा सरदार काहिन तमाम लोगों के गुनाहों के माफी के लिए खून लेकर दाखिल होता था। पाक मकान और पाक तरीन मकान के दरमियान में एक पर्दा हायल होता था, और उस पर्दे के नीचे से रीगता हुआ जो है सरदार काहिन साल में एक मर्तबा जाता था, जहां पर खुदा का जलाल मौजूद होता था। मेरे और आपके मसाया ने जब अपनी जान जौन सी सलीब पर दी, मेरे और आपके गुनाहों की वजह से जब उसका खून बहा, तो ये पर्दा दरमियान में से 2 टुकड़े हो गया। ये वो दीवार जो इंसान और खुदा के दरमियान थी, वो उसके खून के वसीले से हटा दी गई। ये वो बयान कर रहा है कि वो वक्त आता है, और वो वक्त आ चुका, आज से 2000 साल पहले आ चुका। हम इब्रानियों की किताब 10वें बाब में आते हैं। इब्रानियों की किताब 10वां बाब, और अगर आप उसकी 19 से लेकर और 25वीं आयत तक हम तालिया करें तो कलाम खुदा में यूं सिखाता है, बस आए भाइयों, चूंकि हमें यहोवा शाह के खून के सबब से उस नई और जिंदा राह से पाक मकान में दाखिल होने की दिलेरी है। सरदार काहिन साल में एक मरतबा उस पाक तरीन मकान में दाखिल होता था। मसाया के खून के सबब से अब हम दलेरी के साथ खुदा के हजूरी में दाखिल होते हैं। जब आप खुदा के हजूरी में आते हैं, जब आप उसकी प्रस्तिश करते हैं, तो आप और खुदा का कनेक्शन जुड़ता है। बसाए भाइयों, चूंकि हमें यहोवा शाह के खून के सबब से उस नई और जिंदा राह से पाक मकान में दाखिल होने की दिलेरी है, जो उसने पर्दा यानी अपने जिस्म में से होकर हमारे वास्ते मखसूस की है, और चूंकि हमारा ऐसा बड़ा काहिन जो खुदा के घर का मुख्तार है, तो आओ हम सच्चे दिल और पूरे ईमान के साथ और दिल के इल्जाम को दूर करने के लिए दिलों पर छींटे लेकर और बदन को साफ पानी से धुलवा कर खुदा के पास चलें और अपनी उम्मीद के इकरार को मजबूती से थामे रहें, क्योंकि जिसने वादा किया है वो सच्चा है।
اور محبت اور نیک کاموں کی ترغیب دینے کے لیے ایک دوسرے کا لحاظ رکھیں اور ایک دوسرے کے ساتھ جمع ہونے سے باز نہ آئیں جیسا بعض لوگوں کا دستور ہے، بلکہ ایک دوسرے کو نصیحت کریں، اور جس قدر اس دن کو نزدیک ہوتے دیکھتے ہو اسی قدر زیادہ کیا کرو۔ ہر کوئی شخص جو ان سے ہے، ہر کوئی پریچر جو ہے، ہر کوئی اس کا نام لینے والا یہ یقین رکھتا ہے کہ وہ آنے والا ہے، لیکن کلام پر عمل نہیں کرتا۔ وہ کہتا ہے آپس میں کٹھے ہو کر بیٹھا کرو اور کلام کو ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کیا کرو، اور جتنا یہ وقت قریب محسوس کرتے ہو اتنا زیادہ یہ کیا کرو۔ لیکن ہمارے اندر کیونکہ خدا کے کلام کی سچائی موجود نہیں ہے، اس لیے ہم ہفتے میں ایک دفعہ اکٹھے ہوتے ہیں۔ کلیسیا ہفتے میں ایک مرتبہ جو ہے وہ اکٹھی ہوتی ہے۔ پاسبان ایک مرتبہ جو ہے خدا کے کلام کو پیش کرتے ہیں۔ خدا کا کلام آپ کو کچھ اور بتاتا ہے، کیونکہ ہمارے اندر سچائی موجود نہیں ہے، اور ہم اس کو سیکھیں گے کہ سچائی کا مطلب کیا ہے۔ کاش میرا اور آپ کا نجات دہندہ، میرا اور آپ کا یہوہ خدا ہمیں اپنے کلام کی سچائی، اس پانی کو جو وہ سامری عورت کو کہتا ہے کہ اگر تو جانتی کہ تو کس سے مخاطب ہے اور اس سے پانی مانگتی تو وہ تجھے پانی دیتا اور یہ پانی تیرے اندر چشمہ بن جاتا۔ کاش ہم اس سے مانگتے، کاش ہم اس کی جستجو کرتے تاکہ یہ ہمارے اندر وہ پانی موجود ہوتا اور وہ چشمہ بن سکتا۔ ہم جو سیکھ رہے ہیں وہ سیکھ رہے ہیں روح اور سچائی کو۔ روح اور سچائی کو سیکھنے کے لیے آپ کو اس کی حضوری میں آنا پڑے گا، اس کی پرستش نہیں تو آپ محض اپنے ہونٹوں سے کر رہے ہوں گے۔ آپ چاہے سجدے میں چلے جائیں، کیونکہ ہم نے سیکھ لیا سجدے میں جانا کہ اسے سجدہ کرنا ہے، لیکن وہ آپ کا سجدہ بے فائدہ ہوگا اگر آپ کا کنیکشن اس کے ساتھ نہیں ہوگا۔ ہم یوحنا 4 باب اس کی 23ویں اور 24ویں آیت کو پڑھتے ہیں۔ یوحنا 4 باب اس کی 23ویں اور 24ویں آیت کلام خدا بتاتا ہے، مگر وہ وقت آتا ہے، بلکہ اب ہی ہے، کہ سچے پرستار باپ کی پرستش روح اور سچائی سے کریں گے، کیونکہ باپ اپنے لیے ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے۔ خدا روح ہے اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے پرستش کریں۔ روح سے پرستش، روح سے پرستش کے کیا معنی ہیں؟ روح سے پرستش کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے دل سے اس کا کنیکشن کریں، اپنے ذہن کے ساتھ اس کا کنیکشن نہ کریں، اپنے دل کو اس کے لیے خالی کریں، اپنے آپ کو ڈیلیں جب اس کے حضوری میں آئیں، جب اس کا کلام پڑھنے لگیں، جب اس کے کلام کو سننے لگیں، جب اس سے دعا مانگنے لگیں، تو اپنے دل کے ساتھ، سچے دل کے ساتھ، پالوس رسول کہتا ہے سچے دل کے ساتھ اس کے حضوری میں چلیں، اپنے دل پر اس کے خون کے چھینٹے لیے ہوئے، آپ کو اس سے
इल्तिजा करनी होगी, आपको उससे मुनाजात करनी होगी कि तू हमारे अंदर आ। जब तक वो आपके अंदर नहीं आएगा, जब तक आप उससे अपने दिल के दरवाजे को वो खटखटा रहा है, जब तक आप अपने दिल का दरवाजा नहीं खोलेंगे, जब तक आप उससे अपने अंदर नहीं आने देंगे, जब तक आप उससे अपने ऊपर हावी नहीं होने देंगे, आप उसके सबमिशन में नहीं जाएंगे, उससे अपने अंदर काम नहीं करने देंगे, आप रूह से उसकी प्रस्तिश नहीं कर पाएंगे। वो आपके अंदर दाखिल होगा क्योंकि खुदा रूह है और उसने वादा किया है, वो आपके अंदर दाखिल होने के लिए तैयार है। वो कहता है मैं जाता हूं, जाकर तुम्हारे लिए दूसरा मददगार भेजता हूं। वो इसलिए कह रहा है क्योंकि आपको, मुझे, हम सबको जो उसके नाम ले हुए हैं, इस मददगार की जरूरत है। और जब तक ये मददगार हमारे अंदर मौजूद नहीं है, हम रूह से उसकी प्रस्तिश नहीं कर सकते। और जब ये हमारे अंदर मौजूद होगा, जब हम उसको इजाजत देंगे कि वो हमारे जिस्म को कंट्रोल करे, वो हमारे जहन को कंट्रोल करे, तो वो अपना कलाम आपके अंदर डालेगा। ये है वो सच्चाई, क्योंकि कलाम कहता है कि तेरा कलाम सच्चा है। सच्चाई से प्रस्तिश का मतलब ये नहीं कि पासबान ने जो बता दिया, सच्चाई से मतलब का ये नहीं कि मिशनों ने जो गाइडेंस दे दी। सच्चाई ये कलाम खुदा है। और जब तक रूह आपके अंदर काम नहीं करेगा, रूह आपको जौन सा है इस कलाम की सच्चाई से आगाह नहीं करेगा, आप खुदा की प्रस्तिश जो है वो रूह और सच्चाई से नहीं कर पाएंगे। आपको सच्चाई इल्म ही नहीं होगी, आपको कलाम की समझ ही नहीं होगी, आपको कलाम की जुस्तजू ही नहीं होगी, तो आप किस तरीके से उसकी प्रस्तिश कर सकें? कितने लोग हैं जो कि उसके कलाम की जुस्तजू करते हैं? कितना वक्त आप जो उनसे उसके कलाम की जुस्तजू करने के लिए देते हैं? हमने जब दया यकी को देखा, हमने देखा कि 9,000 घंटे के करीब जो उनसे साल में है, 24 घंटे एक दिन के, 365 दिन, ये तकरीबन 9,000 घंटे बनते हैं। इसका 10% 900 घंटे हैं। 900 घंटों को आप 365 पे आप अगर तकसीम करें तो ये तकरीबन जो सा है वो 27-28, 900 घंटों को 365 पे तकसीम करें, तकरीबन 3 घंटे जो से हैं, पौने 3, 2.5, पौने 3 घंटे बनते हैं दिन के। आप अपनी हालत देखिएगा, क्या आप दिन के 2.5 से 3 घंटे देते हैं उसको? आप उसके कलाम को जानना ही नहीं चाहते, आप उसके कलाम की जुस्तजू करना ही नहीं चाहते, और आप कहते हैं कि मैं तेरी प्रस्तिश करता हूं। वो कहता है कि तुम बेफायदा झूठे ऊंटों से मेरी प्रस्तिश करते हो। जब आप इसको इजाजत देंगे रूह को, जब आप उसके हुजूरी में झुक जाएंगे, जब आप ओहंदे हो जाएंगे, जब आप घुटनों के बल आ जाएंगे, आप उसको इजाजत देंगे कि अपने कलाम को मेरे अंदर उतार, अपने कलाम की हिकमत को मेरे अंदर डाल। कलाम खुदा बताता है कि वो आपके अंदर हिकमत डालने के लिए तैयार है।
हम यूहन्ना रसूल की इंजील 15 बाब की 26वीं आयत में आते हैं। यूहन्ना रसूल की इंजील उसका 15वां बाब और उसकी 26वीं आयत कलाम खुदा हमें यूं सिखाता है, लेकिन जब वो मददगार आएगा जिसको मैं तुम्हारे पास बाप की तरफ से भेजूंगा, यानी रूहे हक जो बाप से सादर होता है, तो वो मेरी गवाही देगा। जब तक आपके अंदर उसका रूह मौजूद नहीं होगा, आपको कलाम की सच्चाई का इल्म नहीं हो पाएगा। आप महज जो है वो सच्चाई जाने बगैर उसकी प्रस्तिश कर रहे होंगे। इसी तरह यूहन्ना रसूल की इंजील 16वां बाब बयान करती है, उसकी 13 से 15वीं आयत कलाम खुदा यूं सिखाता है, यूहन्ना रसूल की इंजील 16 बाब 13 से 15, लेकिन जब वो यानी रूहे हक आएगा तो तुमको तमाम सच्चाई की राह दिखाएगा। यू कैनॉट सी द ट्रूथ, यू कैनॉट वर्शिप इन ट्रूथ अंटिल आपके अंदर रूह काम नहीं करेगा। लेकिन जब वो यानी रूह हक आएगा तो तुमको तमाम सच्चाई की राह दिखाएगा, इसलिए कि वो अपनी तरफ से ना कहेगा, लेकिन जो कुछ सुनेगा वही कहेगा और तुम्हें आइंदा की खबरें देगा, और वो मेरा जलाल जाहिर करेगा, इसलिए कि मुझ ही से हासिल करके तुम्हें खबरें देगा। ये वो कलाम है जो रूह आपको सिखाता है। आप कलाम को अपने मुताबिक सीखना चाहेंगे, आप नहीं सीख पाएंगे। आप कलाम खुदा को गाइडेंस से सीखना चाहेंगे, नहीं सीख पाएंगे। आप जितने मर्जी नोट्स ले लें, जितनी मर्जी वीडियो सुन लें, उस रूह को अपने अंदर काम नहीं करने देंगे, आपको वो हिकमत इस कलाम की नहीं अता करेगी। इस कलाम की सच्चाई जौन सी है वो उसी सूरत में आपको मिलेगी जब ये रूह आपके अंदर काम करेगा। हम कलाम खुदा के अंदर से देखते हैं, कलाम खुदा बेशुमार हवालों में बयान करता है। वो बयान करता है कि आप मुबारक हैं क्योंकि उसने आपको चुन लिया है। वो बयान करता है कि उसने आपको अपना खून देकर मोल खरीद लिया है, आप उसका मोल अदा नहीं कर सकते। अपने दिलों को उसके लिए खोलें। जब आप उसकी प्रस्तिश के लिए अपने आप को तैयार करें तो अपने आप को खाली करके उसके पास लेकर जाएं, उससे कहें कि आ तू मेरे अंदर आ, मुझे अपने कलाम की सच्चाई जौन सी है बता। और जब वो आपके अंदर दाखिल होगा तो वो आपको सच्चाई की बातें बताएगा, क्योंकि वो खुद से कुछ नहीं कहेगा बल्कि जो बाप से सुनेगा वही आप तक पहुंचाएगा। जो बाप ने कहा, जो कलाम में लिखा, उसकी हिकमत आपको अता करेगा। खुदा हमारे दिलों को देखता है। खुदा जानता है कि हम उसके लिए अपने दिल खोलते हैं कि नहीं। खुदा जानता है कि हम महज वक्त गुजारी के लिए इकट्ठे होते हैं, महज दुनियादारी के लिए इकट्ठे होते हैं, महज पादरी साहिबान को खुश करने के लिए इकट्ठे होते हैं, या वाकई रूह और सच्चाई से उसकी इबादत करने के लिए इकट्ठे होते हैं।
کلام خدا بتاتا ہے کہ ایک وقت تھا جب آپ اندھیرے میں تھے، لیکن اب آپ کو اس کے خون کے وسیلہ سے آپ روشنی میں آئے ہیں، اور وہ یہ چاہتا ہے کہ یہ روشنی دنیا پر چمکے۔ وہ یہ چاہتا ہے کہ جو کلام کی سچائی آپ تک پہنچی ہے، اس کلام کی سچائی کو آپ دنیا تک پہنچائیں۔ لیکن جب تک آپ کے اندر یہ سچائی موجود ہی نہیں ہوگی، یہ کلام موجود ہی نہیں ہوگا، تو آپ اس کو دنیا تک کیسے پہنچا پائیں گے؟ آپ اس کلام کو محض اسی وقت پہنچا پائیں گے جب آپ روح سے بھرے ہوں گے، اور آپ روح سے جون سا ہے، انسان بہت سارے جس سے پوچھو وہ کہتے جی میں تو روح سے بھرپور ہوں۔ آپ کو آپ کے کام بتائیں گے کہ آپ روح سے بھرپور ہیں کہ نہیں۔ ہم یہ آگے چل کر دیکھیں گے، اور آپ کو آئینہ، کلام ایک آئینہ ہے، اور اس آئینے کے اندر آپ کو اپنا چہرہ نظر آئے گا، آپ کو اس کے اندر اپنا عکس نظر آئے گا۔ یہ کلام آپ کو بتائے گا کہ آپ روح سے بھرپور ہیں یا نہیں ہیں۔ آخری حصے کی طرف ہم بڑھتے ہوئے، کلام خدا کہتا ہے، یوحنا رسول کی انجیل 4 باب اور اس کی 23ویں آیت، مگر وہ وقت آتا ہے بلکہ اب ہی ہے کہ سچے پرستار باپ کی پرستش روح اور سچائی سے کریں گے، کیونکہ باپ اپنے لیے ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے۔ باپ ڈھونڈ رہا ہے ایسے پرستاروں کو، باپ کو ایسے پرستاروں کی تلاش ہے۔ مت سمجھیں کہ وہ آپ کو جو ان سے چنا ہے اس نے، جب تک آپ اسے اپنے اندر اس روح کو کام نہیں کرنے دیتے اور اس روح کی بدولت آپ سچائی کو حاصل نہیں کر سکتے، آپ باپ کے سچے پرستار نہیں کہلا سکتے، اور باپ اپنے لیے سچے پرستار ڈھونڈ رہا ہے۔ ہمیں ضرور ہے کہ روح اور سچائی سے اس کی پرستش کریں، نہیں تو کلام خدا کہہ رہا ہے کہ وہ وقت آتا ہے بلکہ اب ہی ہے، کسی بھی لمحے میری اور آپ کی جواب دہی ہوگی، اور اگر ہم اس کے سچے پرستار نہ ٹھہرے تو اپنے کاموں کا انجام پائیں گے۔ آئیں ہم کلام خدا کے اندر سے آئینے کو دیکھتے ہیں اور جانچتے ہیں اپنے آپ کو کہ ہمارے کام جون سے ہیں، کیا روح کے کام ہیں یا جسم کے کام ہیں؟ اور اگر روح کے کام نہیں ہیں اور جسم کے کام ہیں تو ہمیں بہت ضروری ہے کہ اپنے آپ کو روح اور سچائی سے آراستہ کریں۔ ہم گلتیوں 5 باب اس کی 22ویں آیت میں آتے ہیں، مگر روح کا پھل محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی، نیکی، ایمانداری، حلم، پرہیزگاری۔ اگر تو یہ آپ کے جسم سے یہ کام ظاہر ہو رہے ہیں تو روح آپ کے اندر کام کر رہا ہے، اور اگر اس کے برعکس جو ہے آپ کا جسم جو ہے وہ کر رہا ہے تو پھر روح آپ کے اندر کام نہیں کر رہا۔
ہمیں بہت ضروری ہے کہ کلام خدا نے آئینہ ہمیں دکھا دیا، کلام خدا نے ہمارا عکس اس آئینے کے اندر دکھا دیا۔ اب ہمارے پاس کوئی گنجائش نہیں، اس نے بتا دیا کہ یہ کریکٹرسٹکس اگر نہیں ہے تو روح آپ کے اندر کام نہیں کر رہا، اور پھر ہماری پرستش بے فائدہ ہونٹوں کی پرستش ہے۔ مگر روح کا پھل محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی، نیکی، ایمانداری، حلم اور پرہیزگاری ہے۔ ہم یہوہ خدا کا شکر کرتے ہیں کہ وہ ہمیں توفیق دیتا ہے کہ ہم اس کے کلام کی سچائی کو جان سکیں۔ ہم دعا کریں کہ وہ ہمیں یہ توفیق بخشے کہ یہ روح کے پھل ہمارے جسم سے ظاہر ہو سکیں، اور جب تک یہ نہیں ہے ہم اس کی حضوری سے دور ہیں۔ وہ ہمیں توفیق بخشے کہ ہم روح اور سچائی سے اس کی پرستش کر سکیں۔ آمین۔